अजीज़ दोस्तों, मोहतरम नाज़रीन, मैं आपका भाई हुसैन अंदरियास हूँ और खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम से आप सब अजीज़ों को मेरा आदाब अर्ज़ है। मैं खुदावंद का मशकूर व ममनून हूँ एक और दिन के लिए, एक और मौके के लिए कि खुदावंद ने मुझे अता फरमाया, मुझे बख्शिश नफस हयात दिया ताकि एक और दिन में मैं खुदावंद के गुण गा सकूं, एक और दिन में खुदावंद की तमजीद कर सकूं, एक और दिन में खुदावंद का ये मुक़द्दस कलाम जो मेरे कदमों के लिए चिराग, मेरी राह के लिए नूर है, इसे पढ़ूं, इसमें मगन रहूं, इससे सीखूं, अपनी ज़िंदगी को इस कलाम से संवारूं। और सबसे बढ़कर ये कि खुदावंद का मैं मशकूर व ममनून हूँ कि खुदावंद ने एक और मौका मुझे अता फरमाया ताकि ये मुक़द्दस कलाम आप अजीज़ों तक भी पहुँचा सकूँ। खुदा के मुक़द्दस कलाम में जो तासीर मुस्बत, जो कुदरत, जो बरक़ात हैं, वो कायनात में किसी और चीज़ में हम नहीं पाते। ये हमारे लिए कामिल रहनुमा है, इसी में हमारी कामयाबी है। जब खुदावंद ने यीशु जो कि मूसा का दस्ते रास्त मर्द था, जब खुदावंद ने यीशु से तकल्लुम फरमाया और कहा कि इस कलाम को पढ़ने में, इसमें रहने में, इसमें मगन रहने में आपका के लिए हमेशा कामयाबी है। यीशु उसके पहले बाब में अगर हम जाएं और 8वें आयत में लिखा हुआ है, शरीयत की ये किताब मुक़द्दस, ये हमारा शरीयत है, हमारे लिए खुदा का मुक़द्दस कलाम, खुदा का कानून है। शरीयत से मुराद है कानून या लॉ। शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से न हटे, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान हो, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके, क्योंकि तभी तुझे इक़बाल मंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। न सिर्फ इस मुक़द्दस कलाम को पढ़ने में खुदावंद हमें लग़ज़िशों से निजात बख्शता है, न सिर्फ ये कि हमारे लिए हयाती है, हयात दहिंदा है, ज़िंदगी दहिंदा है, बल्कि इसमें तफक्कुर करने से, इसे पढ़ने से, इसमें मगन रहने में हमारे लिए इक़बाल मंदी की राह नसीब होती है और हमें कामयाबी मिलती है। खुदावंद का ये वादा है कि अगर हम इस कलाम को पढ़ते हैं तो इस मुश्किल और मुसीबत ज़दा दुनिया में हमारे लिए सरफराजी, कामयाबी और इक़बाल मंदी इस कलाम में रहने से है, न कि इससे परे। खुदा के मुक़द्दस कलाम में हम पढ़ते हैं कि खुदावंद इंसानों से मोहब्बत रखने वाला खुदावंद है, और जब हम खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करते हैं खुदावंद कहकर, मुंजी कहकर, क्योंकि वो हमारा मुंजी है, यानी वो हमारा नाजी, हमारी नैया पार करने वाला खुदावंद, सैलाबों में, तूफानों में, आंधी में, हर मुश्किल घड़ी में वो हमारे साथ है। वो एक गीत है, यीशु मेरा साथ ना छोड़ेगा, यीशु मेरा साथ ना छोड़ेगा, बड़ी आंधी आने से, बड़ा तूफान आने से,
یسوع میرا ساتھ نہ چھوڑے گا. یہ حقیقت ہے کیونکہ خداوند یسوع مسیح کا نام ہی ایمانویل یعنی ہمارے ساتھ، خدا ہمارے ساتھ، کوئی اور نہیں، خدا خود ہمارے ساتھ، بلکہ خدا ہمارے دلوں میں گھر بسانے والا مقدس دوست، مقدس خداوند ہے. اور وہ فرماتے ہیں کہ جب ہم اس کے ہیں تو ہماری زندگی میں جو کچھ چیزیں ہیں وہ اس کے کلام کے مطابق ہونی چاہیے. مسیحی رویہ اور اخلاق کیا ہے؟ ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع یہی ہے، مسیح کی پیروی میں مسیحی رویہ اور اخلاق. اخلاقیات مسیح وہی چیزیں جو کہ خداوند نے اپنے تعلیم میں ہمیں سکھایا، وہ ثابت کر کے دکھایا. یہ نہیں کہ اس نے کچھ کہا کرو ہم کریں. صرف یہی نہیں، ہاں ہمیں خدا کے احکام کو ماننی چاہیے، مگر ہمارا خداوند جو ہے وہ اتنا عظیم ہے، اتنا پر محبت ہے، اتنا فضل سے بھرا خداوند ہے کہ اس نے انسانوں کا روپ دھارا. وہ بشکل انسان مجسم ہوا اور اس نے ہمیں گلے لگایا. وہ ایک اور گیت مجھے یاد آ رہا ہے، سب نے گناہ گار کو نظروں سے جب گرا دیا، تو اے مسیح مہرباں اپنے گلے لگا لیا. واقعاً جب ہم ٹھوکر کھاتے تھے، بحیث گنہگار جو ٹھوکریں ہمیں شیطان سے ملتی تھی، ان سب سے ہمیں خداوند نے بچایا، قربانی دے کر، اپنا لہو بہا کر ہمیں گلے لگایا اور مصائب سے ہمیں بچایا، خدا کے قہر سے ہمیں بچایا، جہنم کی آگ سے اس نے ہمیں بچایا. یہ سب خداوند نے اپنے اوپر لیا. تبھی اسی اخلاقیات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارا جو مسیحی رویہ ہے، جو اخلاق ہے، وہ ہمارے آقا کے رویے اور اخلاق کے مطابق ہونی چاہیے، کیونکہ یہ اسی کی تعلیم ہے. پالوس رسول فرماتے ہیں کہ آپس کی محبت کے سوا کسی چیز میں کسی کے قرضدار نہ ہو، کیونکہ جو دوسرے سے محبت رکھتا ہے اس نے شریعت پر پورا عمل کیا ہے. کیونکہ یہ باتیں کہ زنا نہ کر، خون نہ کر، چوری نہ کر، لالچ نہ کر، اور ان کے سوا اور جو کوئی حکم ہو، ان سب کا خلاصہ اس بات میں پایا جاتا ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ. محبت اپنے پڑوسی سے بدی نہیں کرتی، اس واسطے محبت شریعت کی تکمیل ہے. اگر ہم نے خداوند کے احکام کو اپنی زندگی سے پورا کرنا ہے تو مسیحی رویہ اور مسیحی اخلاقیات کو مد نظر رکھ کر ہم یہ کر سکتے ہیں. یعنی مسیحی رویہ اور اخلاق پر پورا اترنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ اپنی زندگی کو خداوند یسوع مسیح کے تعلیم سے سنواریں اور اس پر عمل کریں. تو میری دعا یہ ہے کہ آج جب ہم کچھ آیات خدا کے مقدس کلام سے پڑھیں گے، اور جو آیات ہم نے پڑھا خدا کے کلام سے، یہ باعث برکت ہو ہمارے لیے، تاکہ خداوند کو ہم اپنی زندگی سے تمجید دے سکیں، تاکہ جو لوگ ہمارے نیک کاموں، نیک چال چلن اور
मसीही रवैया और इखलाक को देखें, परखें, तजुर्बे से वो भी ये कहें कि मैं भी चाहता हूं कि वैसा ही रहूं। हाँ, वो लोग भी जो हमारी मुखालिफत करते हैं, जो ये समझते हैं कि मसीही लोग जो हैं वो काफिर हैं, वो मुर्तद हैं, वो नजस हैं, उनके साथ खाना खाना जायज़ नहीं है, ताकि वो भी जब हमारे नेक कामों को हमारी ज़िंदगी से देखें, परखें, तो वो हमारे खुदा की तमजीद करें कि मैं भी चाहता हूं वैसा ही बनूं। और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज का मौजू है मसीह की पैरवी, मसीही रवैया और इखलाक। इसमें कुछ आयत हम खुदा के मुक़द्दस कलाम से पढ़ेंगे जो कि बहुत ही मुहिम है। अमसाल सुलेमान उसके 16 बाब और 32 आयत में हम पढ़ते हैं, जो कहर करने में धीमा है पहलवान से बेहतर है, और वो जो अपनी रूह पर ज़ाबित है उससे जो शहर को ले लेता है। अब गुस्सा करना बहुत आसान बात है। अगर कोई हम पर गुस्सा होता है, कोई हमें बुरा भला कहता है, कोई हमें गाली गलोच देता है, तो बिलमुकाबिल अगर हम भी वैसा ही करें तो हम में और उस शख्स में कोई फर्क नहीं है। मगर खुदा ने हमें नेक कामों के लिए चुना है, नेक कामों के लिए इस दुनिया में रखा है। हमें खुदावन ने इंजील, इस खुशखबरी की मनादी के लिए इस दुनिया में छोड़ा है। वो वापस आने वाला खुदावंद है। उस वक्त तक जैसा कि उसने सहा, वैसे ही हम जो खुदावंद के पैरो हैं, मसीह के पैरो हैं, हम मसीह की मानिंद अपनी जिंदगी को मसीही रवैया और इखलाक से संवारें। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, जो कहर करने में धीमा है पहलवान से बेहतर है, और जो अपनी रूह पर ज़ाबित है उससे, उस शख्स से, उस सिपहसालार से जो शहर को ले लेता है। और फिर अमसाल सुलेमान 14 बाब और 29 आयत में लिखा हुआ है, जो कहर करने में धीमा है बड़ा अक्लमंद है, पर वो जो झक्की है वो हिमाकत को बढ़ाता है। वो जो झक्की है, हमें ये नहीं होनी चाहिए। हमें जो कहर में धीमा है, जो अक्लमंदी है, मसीह की पैरवी में यहां पर होनी चाहिए। यहां पर नहीं, यहां पर जरूर। कहर में धीमा होने के लिए खुदावन ने हमें इस दुनिया में रखा हुआ है, और खुदावन का तवक्को हमसे यही है कि हम उसके हकीकी पैरो हों। अगर हम पैरव मसीह अपने आप को कहते हैं कि मैं क्रिश्चियन हूं, मैं मसीही हूं, और हमारी जिंदगी से वो सब गलत चीजें निकलती हैं जो दुनिया के लोगों से निकलती हैं, तो हम में और उनमें कोई फर्क नहीं। यहां पर हम खुदा को तमजीद नहीं दे सकते। यहां पर हम अपनी खुदावन की बड़ाई को उजागर नहीं कर सकते, खुदा को जलाल नहीं दे सकते। खुदावन ने हमें इस दुनिया में मसीहियों को, आप अजीजों को, ए मेरे मसीही बहन भाइयों, हमको खुदावन ने इस दुनिया में मसाइब को, मुश्किलात को झेलने के लिए और मसीही रवैया और इखलाक को अमली तौर पर अपनी जिंदगी से लोगों तक पहुंचाने के लिए यहां पर रखा हुआ है। खुदावन ने हमें इस इंजील, इस खुशखबरी की मनादी के लिए रखा हुआ है। कैसे हम इस इंजील की मनादी कर सकते हैं अगर हम अपनी जिंदगी में हमारा रवैया जो है, हमारी जो इखलाक है, वो मसीही पैरवी के मुताबिक ना हो। मसीह की पैरवी से मुराद ही यही है कि मसीह के पैरों के पीछे चलना। पैरवी, पै से मुराद है पांव, पैर।
اور روی سے مراد ہے جانا، یہ فارسی کے 2 کلمات ہیں۔ تو ہمیں ضرور ہے ہمارے لیے کہ ہم دعا میں ہمیشہ رہیں اور اس پر عمل کریں۔ فلیپیوں کے نام پولس رسول کا خط، اس کا پہلا باب 12 سے 14 آیت تک اگر ہم پڑھیں تو پولس رسول مسیحی رویہ اور اخلاق کے بارے میں ہمارے لیے یہ پیغام دیتے ہیں۔ اور اے بھائیو اور اے خداوند کے مومنوں اور اے بہنوں، اے بھائیو میں چاہتا ہوں، یہ خواہش ہے ایک، پولس رسول خداوند روح کی جانب سے یہ الہام بخش کلام ہمارے لیے دیتے ہیں۔ اے بھائیو میں چاہتا ہوں کہ تم جان لو، یہ جان لینے کی بات ہے جو مجھ پر گزرا۔ کوئی ایسی چیز نہیں کہ پولس رسول گئے اور سب لوگوں نے تالیاں بجانا شروع کر دیا کہ واہ واہ پولس رسول آ گئے۔ نہیں، جہاں پولس رسول جاتے تھے وہاں پر مخالفت ہوتی رہتی تھی، کیونکہ پولس رسول ایک زمانے میں ایک ایسے لوگوں کے بیچ میں تھے جو بہت ہی مذہبی اور فلسفی لوگ تھے۔ ایک جانب یہودی جو کہ مسیحیوں کے مخالفت کرتے تھے، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ مسیح جو ہے ابھی تک آیا نہیں، اور خداوند یسوع مسیح کو وہ جھوٹا کہتے تھے، اور پولس رسول بھی انہی میں سے ایک تھے۔ مگر بعد میں خداوند یسوع مسیح ان پر ظاہر ہوئے، ان کو مسیح کا نور میسر ہوا اور وہ پیرو مسیح بنے۔ اور پھر دوسری جانب جو رومی تھے، ان کے لیے بھی جو فلسفی تھے، جو صاحب قدرت تھے دنیاوی لحاظ سے، ان کے مقابل بھی جب وہ جاتے تھے تو مشکلات سہنے پڑتے تھے۔ تو پولس رسول کہتے ہیں اور اے بھائیو میں چاہتا ہوں کہ تم جان لو جو مجھ پر گزرا۔ جو چیزیں پولس رسول پر گزرے وہ مشکل حالات تھے، بہت ہی مشکل حالات، وہ خوشخبری کی ترقی کا باعث ہوا۔ کیا چیزیں خوشخبری کے ترقی کے باعث ہوئے؟ جو مشکلات میں سے گزرے، جن مشکلات میں سے پولس رسول گزرے، یہاں تک کہ ایک بار تو اتنی لت و کوب ہوئی پولس رسول کی، لوگوں نے مارا پیٹا کہ لوگوں نے یہ سمجھا کہ وہ مردہ ہے، یہاں تک۔ مگر پولس رسول یہاں پر فرماتے ہیں کہ جو کچھ مجھ پر گزرا ہے وہ خوشخبری کی ترقی ہی کا باعث ہوا ہے۔ تو مسیحی رویہ اور اخلاق جو پولس رسول میں تھا، وہ مسیحی خوشخبری کتاب مقدس کی منادی اور اس کی ترقی کا باعث ہوا، یہاں تک کہ قیصری سپاہیوں کی ساری پلٹن اور باقی سب لوگوں میں مشہور ہو گیا کہ میں مسیح کے واسطے قید ہوں۔ تو یہ مسیح کے واسطے ایک قیدی، ایک محبوس انسان خداوند روح مقدس سے الہام لے کر ہمارے لیے خداوند کی جانب سے نصائح لے کر آتے ہیں، اور جو خداوند میں بھائی ہیں ان میں سے اکثر میرے قید ہونے کے سبب سے دلیر ہو کر بے خوف خدا کا کلام سنانے کی زیادہ جرأت کرتے ہیں۔ تو اگر ہم مسیحی اخلاقیات کو، مسیحی رویے کو مد نظر رکھیں، اس پر عمل کریں، تو اس سے کئی فائدے ہیں۔ سب سے پہلے ہمارے لیے خداوند کے مقدس کلام میں ہم پڑھتے ہیں کہ اس سے حالانکہ ہم اس دنیا میں تنہا ہیں مگر خداوند ہمیں مشہوری دیتی ہے، اور جو کچھ ہم پر اس دنیا میں گزرتی ہے اس سے خوشخبری کی ترقی
मुमकिन है। यहां तक कि जो लोग, जो हुकूमतें अगर हम पर मसाइब लाते हैं, मुश्किलात लाते हैं, वो भी हमारी ज़िंदगी से खुदावन के कलाम की जो खुशखबरी है वो सुनते हैं। क्योंकि अगर हम मसीह के वास्ते कैद भी हों, यहाँ पर खुदा का कलाम फरमाते हैं कि और जो खुदावन में भाई और बहन हैं उनमें से अक्सर मेरे कैद होने के सबब से, न कि मेरे आज़ाद घूमने फिरने से, बल्कि मेरे कैद होने के सबब से दिलेर होकर बेखौफ खुदा का कलाम सुनाने की ज़्यादा जुर्अत करते हैं। खुदा का शुक्र है कि अगर आज़ादी में हम ये काम कर सकें, मगर अगर क़यूद में हम भी ये हम पर मुतहम्मिल हो तो भी हमें खुदावन की तमजीद करनी चाहिए और खुदावन के दिए गए अहकाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को संवार कर आगे बढ़ना चाहिए हमारे लिए। जैसा कि पौलुस रसूल यहाँ पर फरमाते हैं, चुनांचे मेरी दिली आरज़ू, मेरी क़ल्बी आरज़ू और उम्मीद यही है कि मैं किसी बात में शर्मिंदा न हूं, बल्कि मेरी कमाले दिलेरी के बाइस जिस तरह मसीह की ताज़ीम मेरे बदन के सबब से हमेशा होती रही है, उसी तरह अब भी होगी, ख्वाह मैं जिंदा हूं ख्वाह मरूं। क्योंकि जिंदा रहना मेरे लिए यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी तालीम है खुदावन के कलाम में से। ये हमारे लिए जो जिंदा उम्मीद है उसकी मनादी है, क्योंकि जिंदा रहने मेरे लिए मसीह है और मरना मेरे लिए मनफ़अत, मेरे लिए नफ़ा का बायस है। पौलुस रसूल फरमाते हैं कि अगर मैं इस दुनिया में जीऊं तो मेरे लिए जिंदगी बहुत मुश्किल जरूर है, क्योंकि पिछले आयत में हमने पढ़ा जो कुछ मुझ पर गुजरा, और वो फरमाते हैं कि मैं मसीह के बाइस मसीह के वास्ते कैद हूं, मैं एक कैदी हूं। मैं वो शख्स हूं कि मेरी हमेशा पिटाई होती रहती है। मैं वो शख्स हूं, मसीह के वास्ते मैं कैद हूं। मेरे कैद होने के सबब से मोमिनों को क्या जुर्अत मिलती है, जुर्अत मिलती है। और फिर यहां पर हम पढ़ते हैं, चुनांचे मेरी दिली आरजू और मेरी उम्मीद यही है कि मैं किसी बात में शर्मिंदा ना हूं, बल्कि मेरी कमाल दिलेरी के बाइस जिस तरह मसीह की ताज़ीम मेरे बदन के सबब से हमेशा होती रही है, उसी तरह अब भी होगी, ख्वाह मैं जिंदा रहूं ख्वाह मरूं। तो मसीहियों के लिए इस दुनिया में जिंदा रहना ना रहना कोई बात नहीं, क्योंकि अगर हम मसीह के लिए जिंदा हैं तो मसीह की तरह हमारी पिटाई होगी, मसीह की तरह शायद हमें मसलूब भी करें लोग। पौलुस कैदी थे, पौलुस को जला दिया गया मसीह की खातिर। तो ये कोई गैर तवक्को बात नहीं है मसीहियों के लिए, क्योंकि जिंदा रहना मेरे लिए मसीह है। और मसीह की जिंदगी इस दुनिया में कैसी रही? मसलूब हुए। इसी वजह से खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं, अगर मेरे पीछे हो लेना है तो अपने सलीब को लेकर हो लेना है, सलीब के बगैर नहीं। और सलीब को उठाना आसान काम नहीं है। सलीब से मुराद वो सलीब नहीं जो एक लॉकेट की मानिंद आप गले में बांधते हैं, नहीं, वो अजीम सलीब, दुखों का सलीब जो है। और वो फरमाते हैं मेरे लिए मरना जो है वो नफ़ा है, ये मेरे लिए मनफ़अत की बात है, क्योंकि जब हम इस दुनिया को छोड़ देते हैं तो हम बहुज़ूर खुदाए जलाल, वहाँ जलाल में होते हैं। और ये हमारे लिए, मसीहियों के लिए बाइसे बरकत है, ख्वाह हम यहाँ इस दुनिया में रहें जहाँ पर हम सताए जाएंगे, मगर हम इस कलाम की मनादी को आगे ले जाकर लोगों के लिए
کلام حیات بخش کو پھیلاتے ہیں تاکہ وہ بھی جنت میں ہمارے ساتھ ہوں، اور اگر ہم مریں تو یہ ہمارے لیے منفعت کی بات ہے۔ یہاں پر پالوس رسول فرماتے ہیں کہ یہ مرنا میرے لیے منفعت کی بات ہے، نفع کی بات ہے، کیونکہ میں جلال میں جاؤں گا اسی طرح۔ اور پھر آخر میں ہم پڑھتے ہیں کہ صرف یہ کرو کہ تمہارا چال چلن سے یہی مراد ہے مسیحی رویہ اور اخلاق، مسیحی رویہ اور اخلاق، چال چلن۔ صرف یہ کرو کہ تمہارا چال چلن مسیح کی خوشخبری کے موافق رہے۔ تمہارا جو چال چلن ہے، تمہارا جو مسیحی رویہ اور اخلاق ہے، وہ اس کلام کے مطابق ہو، یہاں پر لکھا اور موافق ہو، تاکہ خواہ میں آؤں اور تمہیں دیکھوں، خواہ نہ آؤں تمہارا حال سنوں کہ تم ایک روح میں قائم ہو اور انجیل کے ایمان کے لیے ایک جان ہو کر جان فشانی کرتے ہو۔ تو ہماری ساری محنت جو ہے وہ انجیل کی منادی کے لیے ہونی چاہیے، اور اس سے پالوس رسول فرماتے ہیں کہ ہمارا جو چال چلن ہے وہ درست ہونی چاہیے اور خدا کے کلام کے مطابق ہونی چاہیے، اور کسی بات میں مخالفوں سے دہشت نہیں کھاتے، ہمیں ڈر نہیں، ان کے لیے ہلاکت کا صاف نشان ہے، لیکن تمہاری نجات اور یہ کہ خدا کی طرف سے ہے، کیونکہ مسیح کی خاطر تم پر فضل ہوا کہ نہ فقط اس پر ایمان لاؤ بلکہ اس کی خاطر دکھ بھی سہو، اور تم اسی طرح جان فشانی کرتے ہو جس طرح مجھے کرتے دیکھا، اور اب بھی سنتے ہو کہ میں ویسے ہی کرتا ہوں۔ گیت ہے، کانٹوں پہ چلوں گا تیرے لیے، دکھ بھی اٹھاؤں گا تیرے لیے، میں نے یہ جیون تجھ کو دیا ہے، جیون سنواروں گا تیرے لیے۔ خداوند کا فضل آپ کے ساتھ ہو، اور میری دعا یہ ہے کہ آج جب آپ نے خدا کا مقدس کلام سنا مسیحی رویے اور اخلاق کے بارے میں، میری دعا یہ ہے کہ آپ خدا کے مقدس کلام کو پڑھیں، اور یہ نہ ہو کہ آپ کی زندگی سے مسیح شرمندہ ہو، بلکہ مسیح کو جلال ملے اس دنیا میں۔ خداوند یسوع مسیح کے مقدس نام سے آمین۔ یشوع مجھے بلا رہا ہے، جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے، ہاں جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے، یشوع مجھے بلا رہا ہے، جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے، ہو جاؤں گا میں اس کے پیچھے پیچھے۔